सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट। नहीं भाई ये क्या बात है, ये गिद्दड़ शेरों को बंद करें, हुजूर की बात करें। हाँ जी, ताजदारे खत्म नबुव्वत। मैं गल ये करने लगा, जेड़ा बंदा ना आयल होवे ना ते कमीना होवे, उन्हें मेरी तकरीर सुन के भी कुछ नहीं होना। वो बाहर जाकर सारियां गल्लां ठीक सन, लेकिन वो मस्जिद दी जेड़ी उच्ची उच्ची आवाज लाई नहीं ठीक सी। अच्छा सारियां गल्लां ठीक सन, लेकिन उत्थे ना एक गल मौलाना साहब ने बड़ी गलत की थी। ये जो काम ही कोई नहीं उस बंदे का, वो सारी जिंदगी चू चू करने, उन्हें कब्र च वड़ जाना है, उन्हें कब्र च ही नहीं समझ आनी मेरा हूं की जवाब देना है। कल हशर वाले दिन भी हुजूर ने फरमाया त्रै किस्म के बंदे क़यामत नूं होणगे जदों हशर दी तरफ। एक होणगे पैदल, एक होणगे सवारियां ते, दूसरे अपने मुंह दे बल चल रहे होणगे। साहबा ने अर्ज की हुजूर मुंह दे बल बंदा किन चलेगा? फरमाया जेड़ा खालिक पैरां ते चला सकदा ना, वो मुंह दे बल भी चलाएगा। तो हुजूर ने फरमाया मैं वो मंजर वेख रहा, झाड़ियां ते कंडे ते उच्चे नीवे टिब्बे, वो अपने मुंह नाल चल रहे हैं ते किवें बचांदे ने कि मेरा मुंह झाड़ी तो बच के ऐन चला जाए। उस वक्त को डरो, आज हुजूर नाल प्यार करो। केड़े लोग मुंह दे बल चलणगे जिन्हां दे मुंह अल्लाह रसूल वास्ते गलत इस्तेमाल होए। हाँ उस दिन वो मुंह दे बल चल रहे होंगे। तो हुजूर ने फरमाया रब कादिर है। तो हुजूर वो मंजर भी फरमाया मैं आज भी वेख रहा कि अपने मुंह किवें बचाणगे, जिवें झाड़ियां अगे आ जाण। बाज आ जाओ, ये अपने मुंह इस वास्ते रब नहीं बनाया कि बंदा किसी को बह के इस्लाम के खिलाफ गल सुन लवे। सानू कोई लख वारी गाल कड्डे, तुहानू समझ नहीं, साडी आड़े च लोग दीन दी मुखालफत करदे न। असीं कहंदे तुसीं हो जाओ ना अगे, काम ते करो ना दीन दा। दीन दा कदी भुल के भी ना नहीं लिया ते गल्लां साडे खिलाफ करदे हो। तो फिर तुसी उन्हां दी हाँ में हाँ मिला दो। हाँ जी मौलवी ऐसे होते हैं, जो होते हैं वो होते होंगे, लेकिन साड़ी गल करो ना। असा किधरे दीन दे बारे कोई गल की तो साढ़े असी तो जिंदा ना, बाद मर गया तो फिर की होया? मैं तो सारी रात मसीती बहना, किसी को दर्द होवे तो आके मैनू दर्द दसे ते खुदा वास्ते दी मुखालफत छड़ दो। बहु वड्डा हुजूर ने फरमाया मैं कब्र तो वड्डा खौफनाक मंजर नहीं वेख्या। रहे तो रसूल अल्लाह, हुजूर फरमाते हैं रहे तो मंजरन वल कब्र अफज़अ मिन्हु। हुजूर फरमाया मैं बड़े बड़े मंजर वेखे, कब्र तो वड्डा खौफनाक मंजर मैं कोई नहीं वेख्या। आज तो असीं कहने उधर चलो, तुसीं मुड़ के जनाब फिर वागां तोड़ा के तो फिर जनाब सियासियां दी गल। जी ठीक है, लेकिन लब्बैक वाले क्या करना चाहते हैं? लब्बैक वाले हुजूर के दीन को तख्त पर लाना चाहते हैं। की गल्लां करने लोग हुजूर दे बारे, हुजूर दी शान ते जेड़े किला गवालियार चले जान। ए नहीं भाई ना खत्मे नबुव्वत ते हमला होवे ते बंदा अंदरों भी ना निकले, फिर कहे मैं पीर हां। उथे बहने ना फैजाबाद आके, असी तो थले उतर जाना सी। बैठो जी सारे, जदों हुजूर दी खत्मे नबुव्वत वास्ते ना आए तो हुण पू पू करनो। एक लम्हा होंदा जिंदगी दा, बंदा इंज होंदा या इंज होंदा। हाँ एक लम्हे में बंदा उत्ते चला जाता, तो एक लम्हे में बंदा जलील ते खार हो जाता। ਉਹਦੇ वास्ते सदियां नहीं चाहिए होंगी, एक फैसला करना होता। रुखे रोशन के सामने शम्मा रख कर वो ये कहते हैं कि देखिए परवाना उधर जाता है या इधर जाता है। हाँ जी तो जो असी सैयद साहब के गोडे जाके क्यों बैठ गया पैरज? मैं जो ठीक होता तो मैं पैरज भी बह जाना सी, इस वास्ते कि आप साढ़े नाल इस मसले च खड़े रह। कलमा सी रसूलुल्लाह दा पढ़िया, एक गल याद रखना, कोई चूं करे कोई चां करे। कलमा सी रसूलुल्लाह दा पढ़िया और तकलीद असी इमाम आजम अबू हनीफा दी की थी। हाँ बस चूं चूं चर चर चूं चूं जी, ये आप ये क्या कर रहे हैं? क्या कर, कुछ भी नहीं कर रहे। ताजदारे खत्म नबुव्वत, और खुदा दा खौफ करो। तुसी हुजूर दी खातिर खत्म नबुव्वत दी जाना देनियां, तुहाडे को मुंह चो आवाज नहीं निकलदी। अजे तक तुहानू नहीं समझ आ रही, अजे तक तुम समझो ये कोई सियासी नारा है, ये तो बैनुल अक़वामी साजिशें होती हैं। हुजूर का नाम भी लोगों ने सियासी बना दिया, फिर आपने मान लिया। दसो ना हुजूर दे नाम ते असीं केड़ी सियासत की थी? हुजूर दे नाम ते असीं लाशां उठाईयां, हुजूर दे नाम ते असां 12,000 शैल ते गोलियां खादियां, हुजूर दे नाम ते असां इस हालत जेलां कटियां, इस हालत जिन्हां ते असां जेलां कटियां। फिर तुसी लोगों ने आखिर लग के ये सियासी है, फिर तुसी मान जाते हो गल। तुहाडे को तो सिर्फ आवाज नहीं निकलती, असां इस हालत जेल जी बह के नारे लाए, तुसी इत्थे नहीं लांदे। इंज नारा लाता कि मस्जिद की छत भी कवे ठहरो भाई ठहरो, मैनू चुकन लगे हो।
انج نعرہ کر کے لاؤ، تاجدار ختم نبوت، انج کر کے نعرہ لاؤ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ ختم نبوت، شالا بوز دلاں کدی نیند نہ آوے، شالا بوز دلاں اور شالا بوز دلاں کدی نیند نہ آوے۔ امام احمد بن حنبل بعد جدوں کوڑے مار کے بادشاہ فارغ ہویا نا تے آپ دے شاگرد گئے، انہاں کہا حضور جدوں تہاڈا تہبند کھل رہے سی تسی آسمان وال منہ کر کے کی گل کیتی سی؟ آپ نے فرمایا میں آسمان وال منہ کر کے گل کیتی، یا اللہ تیرے قرآن دی خاطر کوڑے تے کھا رہا ہوں، ہن غیراں دے سامنے ننگا تے نہ کہہ، تو پھر غیب وچوں سونے دا ہاتھ آ گیا، اور میں غیراں دے سامنے ننگا تے نہ کر، میں تے اتنے میرا تے اتنا ہی کام سی میں جڑا کر رہا ہوں، غیراں دے سامنے ننگا تے نہ کر۔ اس واسطے امام احمد بن حنبل اندر چلے گئے، بادشاہ نہ ٹکر ہو گئی، ٹکر بھی قرآن دی عظمت تے ہوئی۔ بعد جدو امام احمد بن حنبل چلے گئے نا تے ایک بزرگ خواب وچ کسے دے آئے، انہاں کہا دسو جی امام صاحب دا مقام کیڑا ہے؟ وہ بزرگ دستیاں حضور انہاں دی پگڑی گر گئی، اینج کردیاں فرمایا ہاتھی کوئی نہیں، اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا۔ ستیاں مقام نہیں ملتے، مقام قرآن دی خاطر کوڑے کھان نال ملتے ہیں، ستیاں نہیں مندے، پھر اسلام دی خاطر قلعہ گوالیار جا کے تے قیداں کٹن تو بعد ملتے ہیں، ستیاں نہیں ملتے۔ امام اعظم ابو حنیفہ نو جیل وچ کوڑے کھاندیاں موت آوے تے پھر پوری دنیا دا امام بندا بندہ۔ لوگ سمجھتے ہیں جناب نہ دین دا کام تسی کیتا ہے، جنہ کیتا ہے تسی انہوں نے تانے دیں دے ہو بے کے اینج کیے کیتا ہے سی لیاؤ نا، میں ساڑھے بسی بیٹھے ہیں میدان، مرن تو بعد پھر کیڑی گل ہوندی جڑی منہ تے ہوئے۔ اسی بیٹھے ہیں نا 2 سال تے 3 مہینے تو ہو گئے فیض آباد دے دھرنے نو، لیاؤ کوئی جم کے ادھر تہ خانے چو کٹ کے لیاؤ جڑی ساڑی ایک کال بھی ٹیپ ہوئی ہوئے کہ ایسی معافی دے دے اسی جا رہے ہیں، کوئی پیسے چاہی دیں کوئی روٹی چاہی دی، نا ساڑھے کو تو شے ہی کوئی نہیں سی، جدوں لاہوروں چلے ہاں ساڑھے کو تو کرائے دے پیسے بھی کوئی نہیں سن۔ میں نے کہتے جی کی ہوئے گا؟ میں کہا جنہ دا کم میں ہو جانن انہ دا کم جانے، ساڑھا اتنا ہی کم سی، اسی میدان لا دیتا۔ یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک۔ ساڑھے بارے گلاں 1000 باری سوچیا کرو، ساڑھے خلاف گلاں کرن لگے تو ساں کیتا کہ جڑا پہلے گل کرنا ہو پہلے آکے دسے، انہیں 12,000 شیل کھا دیں، لاہوروں چل کے تے 20 چیر سمیت کنٹینر تے بہ کے پورے راستے اینج کیتے، میں تو ویکھا 5 منٹ بعد لوگ تے ہاتھ تھکے ہوندے ہیں، میرے تے آج تک ہاتھ نہیں تھکے، نہ جیلیں تھکے، نہ باہر تھکے، نہ کنٹینریں تھکے، نہ 5 جلسے بھی کیتے، ایتھوں میں چل کے سکھرو لاڑکانے حیدرآباد، پھر کراچی، پھر اٹک آیا، پھر بھی نہیں تھکے۔ تسی ایک جلسے بہ کے میں ویکھدا کہ 10 منٹ بعد کوئی اینج ویکھ رہا ہوندا، کوئی ایک دوسرے نے چونڈیاں پا رہے ہو، تساں کی تقریر دین لیانا ہے تخت ہوتے، اے کوڑ نہ مارو، دین بڑا غیرت والا مذہب ہے۔ ہاں جی جڑا بندہ اس نال 2 نمبری کرے انہوں چک کے بڑا دور سٹ دیندا تے پیرنچ بھی نہیں پیندا، مت کوئی سمجھے جی جیسے وڈے خاندان دے تے ساڈے مرید 40 لاکھ تے 50 لاکھ تے ساڈے کو پیسے بڑے تے آستانہ وڈا تے مدرسے وڈے تے طالب علم وڈے، نا اسلام اقبال کہندا او کعبہ را بہائے کم نہادش اور تدرواں را ببازاں سر دہادش۔ اقبال کہندا وڈے آمن اسلام دی خدمت کرن تو پھر صدیق اکبر بن جاندن، پھر فاروق اعظم بن جاندن، پھر عثمان غنی بن جاندن، پھر حیدر کرار بن جاندن، پھر خالد بن ولید بن جاندن، پھر ابو عبیدہ بن جاندن۔ کہندا جے وڈے نہ خدمت کرن نا اے اسلام دا کمال ہے، اے چھوٹے جے پرندے نو پکڑ کے شاہین بنا دے۔ ہاں جی توجہ، اسلام کسی دی منتا نہیں کرتا، وہ ویکھتا نہیں، وہ ٹرین چل پوے نا پھر کوئی کروڑ روپے بھی پکڑ کے کھڑے ہوئے نا کبھی میرا کروڑ روپے جو کھائے تو ڈرائیور پھر روکتا نہیں ہوتا، ٹرین اپنی وقت تے چل پوندی ہوندی۔ اقبال کہندا نماز عشق و مستی را اذان نیست، اقبال کہندا جڑی عشق و مستی دی نماز دے واسطے اج تک اذان ہوئی کوئی نہیں، یہ خود اٹھنا پیندا میں اپنے نبی نال پیار کینج کرنا۔